बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल की वीडियो में हमने स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान के बारे में बताया था, जो इंडोमेंट पॉलिसी 03 टेबल के बारे में था। लेकिन कुछ दोस्तों ने ये सवाल उठाया कि स्टेट लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी जो है ये इस्लाम में जायज़ है या जायज़ नहीं है, आया ये सूद है या कारोबार है। तो हमारे कुछ उलमाए कराम ने इसके बारे में फ़तवा भी दिया है कि ये इस्लाम में जायज़ नहीं है, और कुछ उलमाए कराम ने ये भी बताया है कि स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान की जो पॉलिसी है ये एक बिज़नेस है और इस्लाम में जायज़ है। तो मेरी उन उलमाए कराम से इल्तमास है कि जो इसके बारे में ये फ़तवा सादर कर रहे हैं कि ये सूद में शामिल है, सबसे पहले किसी चीज़ के बारे में फ़तवा देने से पहले आप उसका नॉलेज हासिल कर लें। जब तक हम किसी किताब के बारे में नहीं जानते कि इसमें कितने सफ़हात हैं, तो उस वक्त तक उसकी हम कीमत नहीं लगा सकते। तो मेरे भाई, आप सबसे पहले ये देख लें कि स्टेट लाइफ है क्या। और जो हमारे उलमाए कराम बताते हैं कि इस्लाम में जायज़ नहीं है, जब उनसे ये सवाल करते हैं कि स्टेट लाइफ है क्या, वो कहते हैं पता नहीं, बस हमें इतना पता है कि थोड़े पैसे दें और ज़्यादा पैसे मिलते हैं। तो आज मैं ये मुकम्मल तौर पे आपको बताऊंगा कि सूद क्या है। सूद ये होता है कि किसी को पैसे देना और उस पैसे के एवज़ थोड़े से इजाफी पैसे लेना, उसके साथ तय कर लेना। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत इसकी बड़े गुस्से से इसके बारे में कहा है कि सूद का थोड़े से थोड़ा गुनाह जो है वो किसके बराबर है। और दूसरा, सूद क्यों हराम है। आप देख लें कि इस्लाम में कोई भी गुनाह है, उस गुनाह में किसी न किसी का हक मारा जाता है। अगर जुआ खेलना गुनाह है, वो इसलिए गुनाह है कि कुछ लोग उसमें पैसे जीत जाते हैं और कुछ लोगों का हक मारा जाता है। अगर ज़िना इस्लाम में हराम है, तो वो इसलिए कि किसी की इज़्ज़त पामाल की जाती है और किसी का हक मारा जाता है। अगर चोरी गुनाह है, तो चोरी में भी किसी न किसी का हक मारा जाता है। दुनिया में कोई भी गुनाह देख लें, उसमें किसी न किसी का हक मारा जाता है। और सूद भी इसलिए गुनाह है कि जो बंदा सूद पे पैसे लेता है, उसका सुकून ख़त्म हो जाता है जब तक उसके वो पैसे क्लियर नहीं होते, उसको बाउंड किया जाता है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूद जो है बहुत बड़ी लानत है, बल्कि गुनाह है। तो मेरे भाई, इस्लाम में दो तरह के कारोबार जायज़ होते हैं, एक को हम शारका कारोबार कहते हैं और एक को मदारबा कारोबार कहते हैं। शारका कारोबार ये होता है कि दो या दो से ज़्यादा बंदे शराकत करके जो बिज़नेस करते हैं, कुछ लोगों के पैसे होते हैं और कुछ लोगों के उसमें स्किल महारतें काम करती हैं, और बाकी लोग उसमें काम करना नहीं आते, लेकिन उसमें जो भी नफ़ा या नुकसान होता है वो तमाम हिस्सेदार जो होते हैं बराबर के शरीक होते हैं। और मदारबा कारोबार वो होता है जो फ़र्द वहद का हो, उसमें कोई शेयर होल्डर ना हो, कोई उनका हिस्सेदार ना हो, वो वाहिद बंदा मालिक होता है। ये दोनों कारोबार जायज़ हैं। अगर आप किसी को पैसे दे रहे हैं जानवर ख़रीदने के लिए या किसी स्कूल चलाने के लिए या किसी बिज़नेस के लिए, आप उनको ये कह दें भाई ये 5 लाख रुपया दे रहा हूँ, और साल के बाद जो इसमें से नफ़ा बनेगा वो नफ़े का मैं हिस्सेदार हूँ, इस्लाम में जायज़ है। अगर आप उसे 5 लाख रुपया दे दें और उससे कहें कि साल के बाद मैं आपसे 5 लाख और 1 रुपया लूँगा, तो वो इस्लाम में हराम है, वो सूद में आ जाएगा। स्टेट लाइफ एक बिज़नेस है। स्टेट लाइफ को देख लें, FFC, सोना जुरिया, एंग्रो जुरिया, इसमें शेयर है। शहरों में बिल्डिंग बनाकर उसको किराए पे देना, प्लाट लेकर उसको प्लाटिंग करके मरला के हिसाब से बेचना, PIA कंपनी होगी, रेलवे होगी, इन तमाम चीज़ों में स्टेट लाइफ का शेयर है। पैसे अवाम के हैं, निगरानी हुकूमत पाकिस्तान की है। और जो भी नफ़ा बनता है साल के बाद वो नफ़ा रेशो के हिसाब से कि किसी की किस्त 10,000 थी, 20,000 थी, 1 लाख थी, 10 लाख थी, उस हिसाब से 31 दिसंबर को वो बोनस की सूरत में तकसीम किया जाता है। अगर ये देखना मकसूद हो कि आया ये सूद है या नहीं है, अगर ये सूद है, फिक्स है, तो जिस मेरे दोस्त की 5-8 साल किस्तें चल चुकी हैं, आप उनका बोनस निकाल के देखें, उनका हर साल का बोनस बराबर होगा, क्योंकि सूद एक फ़िक्स होता है। या हर 100 साल का जो बोनस है, सूद पे सूद बढ़ता जाएगा। तो आप देखें कि हर साल में उनका बोनस जो है कभी कम होगा, कभी ज़्यादा होगा। मतलब जो भी उनका नफ़ा बनता है वो उसमें शामिल कर दिया जाता है। और दूसरा, कुछ हमारे उलमाए कराम कहते हैं तवक्कल के ख़िलाफ़ है कि जब हमें अल्लाह ताला पे भरोसा है तो हम बीमा पॉलिसी क्यों करवाएं। और मेरे भी अगर तवक्कल के ख़िलाफ़ है तो सूरत यूसुफ उठा के देखें। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में
جب قحط کی وعی سنائی گئی تھی اس وقت یوسف علیہ السلام نے 7 سال کی گندم اکٹھی کیوں کروائی تھی؟ اور تیرے اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس وقت تم عمرہ پہ جاتے ہو، اگر 1 مہینے کا عمرہ ہے یا 20 دن کا عمرہ ہے، جب تک آپ اتنے دن کا خرچہ گھر میں دے کے نہیں جاتے آپ کا عمرہ جائز نہیں ہے۔ آپ حج پہ جاتے تو اتنے دن کے پیسے گھر میں دے کے جائیں، ورنہ وہ آپ کا حج قابل قبول نہیں ہوگا۔ آپ 1 مہینہ عمرہ کے لیے جاتے ہیں تو اس کا توکل پہ یقین رکھنا یا گھر میں پیسے دے کے جانا لازمی ہے۔ تو آیا کہ حدیث اٹھا کے پڑھیں، کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں فرمایا کہ اے لوگوں، جب دنیا سے جاؤ تو اپنے اہل عیال کے لیے کچھ چھوڑ کے جاؤ؟ اگر صرف کھانا پینا، سونا اٹھنا بیٹھنا ہی زندگی ہے تو پھر انسان کی اور جانور کی زندگی میں کیا فرق ہے؟ پھر تو جانور بھی اٹھتا ہے، صبح کھانا کھاتا ہے، رات کو آ کے سو جاتا ہے۔ انسان اشرف المخلوقات ہونے کے ناطے اپنی لائف کو بھی اچھا گزارے اور اپنے آنے والے اہل و عیال کے لیے بھی کچھ چھوڑ کے جائے۔ اور 2 طرح کی کمائی ہوتی ہے، ایک جائز کمائی ہوتی ہے، ایک ناجائز کمائی ہوتی ہے۔ جائز طریقے سے پیسے کمائیں، اپنی انشورنس پالیسی کروائیں۔ دوسرا، جس کی انشورنس پالیسی ہوتی ہے اگر یہ سود میں شامل ہے تو تیرے اور میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایک بچہ یتیم ہو گیا اس کے سر پہ ہاتھ رکھیں، جتنے بال ہاتھ کے نیچے آئیں گے اتنے فرشتے آپ کے لیے نیکیاں لکھیں گے۔ تو اگر یہ خالی ہاتھ سر پہ رکھنے کا اتنا ثواب ہے، جس وقت ایک بندے کی ڈیتھ ہوتی ہے اس کے گھر جا کے لاکھوں کا کلیم دینا اس یتیم بچے کو، یا اس بیوہ کی جو عورت ہوتی ہے وہاں پہ بیوہ عورت ہوتی ہے اس کا تقدس پامال کرنے کے لیے لاکھوں کا چیک دینا، یہ مجھے بتاؤ کہ اسلام میں ثواب ہے یا گناہ ہے؟ اور دوسرا، جس بندے کی انشورنس پالیسی چل رہی ہوتی ہے، درمیان میں اگر اسے پیسے ضرورت ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا، سود بھی نہیں اٹھاتا، اپنے پیسے جا کے اٹھا لیتا ہے، تو مجھے بتاؤ کہ اس کا ثواب ہوگا یا گناہ ہوگا؟ تیسری بات کہ جب اس کی ایج اب سے 20 سال اور بڑھ جائے گی، 20 سال کی میچورٹی میں یا 10 یا 15 سال کی میچورٹی میں اگر اسے 50، 60 یا 70 لاکھ مل جاتا ہے اپنی بچوں کی شادیوں کے لیے یا اپنے بڑھاپے کی سہولت کے لیے، تو مجھے یہ بتاؤ کہ اس کا ثواب ہوگا یا گناہ ہوگا؟ آج جو لوگ کہتے ہیں کہ بیمہ پالیسی جائز نہیں ہے، تو ان کے لیے میری ایک انفارمیشن ہے کہ آپ جس صحت کارڈ سے علاج کروا رہے ہیں اس پہ واضح طور پہ لکھا ہوگا کہ اسٹیٹ لائف، تو میرے بھائی وہ صحت کارڈ جو ہیں وہ بھی اسٹیٹ لائف کی طرف سے ہیں۔ آپ اس وقت تک حج نہیں کر سکتے، عمرہ نہیں کر سکتے جب تک جہاز میں بیٹھنے سے پہلے اپنے آپ کو انشور نہ کروائیں ٹکٹ کے اندر۔ تو یہ انشورنس بیمہ پالیسی ہے، یہ ایک بزنس ہے، یہ کوئی سودی کاروبار نہیں ہے۔ یا اسٹیٹ لائف کی کمپنی اپنے پیسے کسی سودی کمپنی کو نہیں دیتی کہ وہ سود پہ کام کرے، ہم اس کا نفع تقسیم کریں۔ یہ کاروبار ہے اور اس کاروبار سے جو نفع بنتا ہے وہ آپ کو ملتا ہے۔ دوسرا کتاب ہے احکام شریعت، احمد رضا خان بریلوی کی کتاب ہے، اس میں بھی فتویٰ پوچھا گیا کہ بیمہ پالیسی اسلام میں جائز ہے کہ نہیں ہے۔ اس میں جواب لکھا گیا کہ کوئی بھی بیمہ پالیسی اگر اس کا نفع فکس ہے تو وہ حرام ہے۔ دوسری بات لکھی گئی ہے کہ اگر جہاں پالیسی کی جائے وقت کی حکومت کی ذمہ داری ہے تو جائز ہے، اگر وقت کی حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے تو بھی وہ پالیسی جائز نہیں ہے۔ تو میرے بھائی اسٹیٹ لائف واحد پالیسی ہے جس کا نفع فکس نہیں ہوتا، اور جو نفع بنتا ہے وہی بونس کی صورت میں دیا جاتا ہے۔ دوسرا، جہاں تک یہ حکومت کی ذمہ داری ہے، آپ اس کی فائل اٹھا کے پڑھیں، نیوزیلینڈ 1972 کی دفعہ 35 کے تحت وفاقی حکومت پاکستان گارنٹی دیتی ہے، اور یہ وفاقی حکومت پاکستان کی گارنٹی سے یہ پالیسی چلتی ہے۔ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ آپ کے پیسے ڈوب جائیں گے یا جو نفع بنتا ہے سال کا وہ آپ کے حصے میں نہ آئے۔ اس میں صرف ایک چیز ہے کہ کامیاب پالیسی اس کی چلے گی جو اپنی قسط جا کے بینک میں خود جمع کروائے گا۔ کہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو صحیح سمجھ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ رحیم یار خان زون سے بات کر رہا ہوں میں، خلیل احمد خان، 0301 27 81 960 یہ نمبر ہے۔ اگر کسی دوست نے مزید کوئی انفارمیشن لینی ہے تو اس نمبر پہ رابطہ کر کے انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ والسلام۔